अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो नावल का आगाज़ करते हैं। नावल का नाम है इश्क यारम और इस नावल को लिखा है अरीशा ने। और नावल शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको नावल या वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर दिया करें। भाई क्या हो जाएगा कमेंट करने से। तो जो नई ऑडियंस है उससे रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी कर देना है। चलें जी, आगे नॉवेल स्टार्ट करते हैं। वो कमरे में आया तो रोयाम बेबी कॉट में आराम से सो रहा था। रात को क्या कहा था मैंने तुमसे, इस एल्फी के सोने के बाद मुझे स्टडी से बुला लेना। लेकिन जब मैं कमरे में आया तो तुम भी उसके साथ बेहोश पड़ी थी। तुम दोनों नशा करके सोए थे क्या, जो मेरी याद नहीं आई। और रूठा रूठा सा बेड पर बैठ बैठ गया। रात को मुझे पता ही नहीं चला कि कब मुझे नींद आ गई और मैं रोयाम के साथ ही सो गई। रूह उसे रूठा देखकर मुस्कुराते हुए उसे मनाने उसके पास आई थी। उसे मनाना बहुत ज़रूरी था क्योंकि कल रोयाम के लिए शॉपिंग करने जाना था और अकेली वो जा नहीं सकती थी। और अगर यारम माना नहीं तो उसे लेकर नहीं जाएगा। वो हाँ में सर हिलाता एक ही पल में से खींचकर बेड पर गिरा चुका था, जबकि रूह को उसके अंदाज बहुत खतरनाक लगे। यारम, अभी आप मुझसे नाराज़ थे। रूह ने फौरन याद दिलाया। उनको गलती की सजा चूम के दी जाती है। प्यारे लोगों की खताओं पे भी प्यार आता है। वो दिलकशी से कहता उसके लबों पर झुका और एक मीठी सी जसारत करता हुआ पीछे हटा। अपनी शर्ट के ऊपर के दो बटन खोले तो रूह को खतरे की घंटी सुनाई देने लगी। यारम, रोयाम जाग जाएगा, वो उसे पीछे करते हुए समझा रही थी। कोई बात नहीं, 2 दिन पहले मैंने उसके कॉर्ड पर एक छनछना खिलौना लगाया है और इसे वो बहुत पसंद था। जब वो उसकी तरफ मतवज्जो होता है तब उसे अपनी माँ की ज़रूरत भी पेश नहीं आती, इसलिए वो अपनी माँ के प्राइवेट मोमेंट को बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करेगा। और फिलहाल तुम मुझे डिस्टर्ब मत करो, वरना मैं कल तुम्हारे बेटे की शॉपिंग करने के लिए तुम्हारे साथ हरगिज नहीं जाऊंगा। रोयाम के सारे कपड़े इसको छोटे हो गए। यारम, हमें जाना होगा। रू ने फौरन याद करवाते हुए उसके गले में बाहें डाल दी। गुड गर्ल, ऑफ कोर्स हम जाएंगे, बस तुम डिस्टर्ब मत करना मुझे। वो मुस्कुराकर पहले उसके लबों को और फिर उसके गालों को चूमता उसकी गर्दन पर झुका, जबकि वो खामोशी से उसका लम्स महसूस कर रही थी। रोयाम की सारी चीज़ों की लिस्ट तो वो पहले ही तैयार कर चुकी थी और अब यारम भी चलने को तैयार था। 1.25 महीना मुकम्मल हो जाने के बाद तकरीबन रोज़ ही शॉपिंग पर जा रही थी, लेकिन फिर भी उसे यही लगता था कि रोयाम के लिए चीज़ें अब भी कम हैं। उसका दिल चाहता था कि वो पूरी दुनिया खरीद ले अपने बेटे के लिए, जबकि यारम भी हर रोज़ उसके लिए कुछ ना कुछ लाता रहता था। यारम खुलकर अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं करता था, लेकिन उसके हर अंदाज में रूह ने उसके बेटे के लिए बेपनाह प्यार प्यार देखा था। वो दोनों रयाम के लिए शॉपिंग कर रहे थे जब अचानक सोनू किसी को देखकर पीछे की तरफ भागा। सोनू, कहाँ जा रहे हो तुम, वापस आओ, रूह ने उसे भागते देखकर कहा। यारम, देखे ना कैसे इसे क्या हो गया है, ऐसे क्यों भाग रहा है। इसे भागता देखकर वो भी उसके पीछे आई थी, लेकिन नीचे पहुंचते ही उसे सोनू के साथ वही आदमी दिखाई दिया। सोनू उसके बूट पर जबान चलाए जा रहा था, जबकि उसे याद था जब वो अस्पताल में पागलपन की हालत में थी तब ये शख्स ही बेहद करीब था। उसने उसे अपने सीने से लगाया था। वो लम्हा याद करते ही रूह के हाथ पैर में जैसे बिच्छू से रेंगने लगे। उसने बाद में खिदर से भी पूछा था, जब वो होश में नहीं थी तब उस शख्स को उसके इतने करीब क्यों आने दिया। यहाँ तक कि उसने यारों को भी ये यहाँ तक कि उसने यारम को भी ये बात बताई थी। उसे याद था वो उस शख्स के सीने से लगा कर बुरी तरह से रो रही थी। यारम ने तो इस बात को ज़्यादा अहमियत ना दी। वैसे तो वो रूह को किसी को छूने नहीं देता था, लेकिन दर्द के गले लगने पर भी यारम ने कुछ ना कहा। शायद उसकी तबीयत की खराबी की वजह से। बस कह दिया कि तुम होश में नहीं थी और इस वक्त दर्क ने हमारी बहुत मदद की थी। यारम दर्क का शुक्रगुजार था कि उसने रूह का ख्याल रखा था, उसे बचाने में मदद की थी। लेकिन न जाने क्यों रूह को इस बंदे से अजीब सी चिढ़ थी। जब से उसने कहा था कि उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह बच्चा जिंदा है या मर जाता है, उसे तब से ही ये आदमी बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। इंसानियत नाम की कोई चीज़ नहीं थी उसके अंदर। यहाँ तक कि वो उसकी शुक्रगुजार भी नहीं थी। न जाने क्यों उस शख्स से उसे उलझन महसूस होती थी। वो उसके करीब आई और गुस्से से सोनू की रस्सी थामी। बहुत बदतमीज हो तुम सोनू, इस तरह हर अरे गहरे के पैरों को चाटने लगते हो। क्या तुम्हें समझ में नहीं आता तुम्हारा अपना कौन है और पराया कौन। वो सोनू को डांटते हुए कह रही थी। हो सकता है मैं उसका तुमसे ज़्यादा अपना हूँ, वो बहुत सर्द लहजे में बोला, जबकि रूह उसकी तरफ देखे बिना सोनू को डांटती कुछ फासले पर खड़े यारम की जानिब आ गई, जबकि दर्क उसे खुद से दूर तक देखता रहा।
تمہیں اس سے اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی، اس نے تمہاری جان بچائی ہے، اس دن اگر وہ نہیں ہوتا تو ہمارے لیے بہت مشکل ہو جاتی۔ میری جان اللہ نے بچائی ہے، اسے صرف وسیلہ بنایا تھا، اور پتہ نہیں اسے ہی کیوں وسیلہ بنایا تھا۔ مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا وہ شخص، کتنا مغرور ہے وہ شخص۔ اور شونو اس کے پیروں کو چاٹ رہا تھا، تو ذرا اسے احساس نہیں کہ وہ شونو کو تھوڑا سا پیار ہی کر دے۔ اور تم گھر چلو آج تو میں تمہیں ٹھیک کر دوں گی، شونو کو غصے سے دیکھتی ہوئی بولی، جو درد کے قریب آنے کے بعد کافی اداس لگ رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے روح؟ وہ جانور ہے، مانوس ہو گیا تھا اس سے۔ جانور جس چیز کو پسند کرتا ہے اسی کے پاس سے بھاگ کر جاتا ہے۔ تم کچھ زیادہ ہی دل پر لے رہی ہو، یارم سمجھا رہا تھا۔ یارم، ہم کیا اس آدمی کے بارے میں باتیں کرنے لگے ہیں؟ پلیز، ریام کے لیے شاپنگ کرنی ہے، وقت بہت کم ہے۔ مشرف کی سالگرہ کے لیے میں اس کے اچھے اچھے ڈریسز لینا چاہتی ہوں تاکہ میرا بچہ شہزادہ لگے۔ وہ تو ہے ہی شہزادہ، وہ یارم نے بے اختیار کہا۔ روح مسکرائی۔ شونو کے لیے میں بلیو کلر کی شرٹ لوں گی، اور بلیو کلر کی شرٹ میں بالکل پھول جیسا لگتا ہے وہ۔ اب اچانک ہی اسے شونو پر پیار آ گیا تھا، سورج مکھی کا یا سرسوں کا۔ روح کے انداز پر یارم نے ایکسائٹمنٹ دکھائی، جبکہ روح سمجھ چکی تھی کہ وہ اس کا مذاق اڑا رہا ہے۔ آپ میرے بچوں کے بیچ میں مت بولا کریں۔ بچہ اور کتا، یارم نے یاد کروایا۔ ہاں تو اور بچے بھی ہو جائیں گے، روح فوراً بولی تھی۔ ہاں کیوں نہیں، بچوں کی فوج پیدا کر لیتا ہوں تاکہ تم پوری زندگی انہی میں الجھ کر رہ جاؤ۔ ایک دیا ہے نا، اسی کو سنبھال لو۔ کیا مطلب آگے جا کر ہمارے بچے نہیں ہوں گے؟ پہلے روح ان باتوں پر شرما جاتی تھی، لیکن جب سے ریام دنیا میں آیا تھا اسے ریام کے بھائی بہنوں کی فکر ہونے لگی تھی، اس لیے وہ کھل کر یارم سے بات کرتی تھی۔ دیکھو روح، مجھے بچے بہت پسند نہیں ہیں، ایک آدھ بچہ ٹھیک ہے، ہم اس کو سنبھال سکتے ہیں، اسے ایک اچھی زندگی دے سکتے ہیں، اس کا خیال رکھ سکتے ہیں، اور پوری طرح ایک دھیان بھی دے سکتے ہیں۔ مجھے اور بچوں کی خواہش نہیں ہے روح، ہمارا ایک ہی بچہ بہت ہے جس کا ہم خیال رکھ سکتے ہیں، سنبھال سکتے ہیں۔ یارم کا انداز سمجھانے والا ہرگز نہیں تھا، وہ جیسے حکم دے رہا تھا کہ اسے ایک ہی بچہ رکھنا ہے اور کوئی بچہ ہوگا ہی نہیں۔ روح کو خاموش ہو گئی تھی، جبکہ اس کی خاموشی کو نوٹ کر کے یارم نے اسے شاپنگ کی طرف لگانے کی کوشش کی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ کامیاب بھی ہو گیا، اور اسے بتا بھی نہیں پایا تھا کہ وہ دوبارہ ماں نہیں بن سکتی۔ ریام کی صورت میں اللہ نے ان کے نصیب میں اولاد لکھ دی، یہی کافی تھا۔ یارم کے اندر نہ تو اور بچوں کی خواہش تھی، نہ ہی وہ روح کی جان دوبارہ مشکل میں ڈال سکتا تھا۔ وہ ایک بچے کے ساتھ بہت خوش تھا، لیکن وہ روح کو یہ بات بتانا نہیں چاہتا تھا کہ وہ دوبارہ ماں نہیں بن سکتی۔ وہ اسے کبھی بھی احساس کمتری کا شکار نہیں ہونے دے سکتا تھا، اسی لیے اس پر اپنی مرضی ظاہر کی تو وہ اور بچے نہیں چاہتا، جبکہ روح اس چیز کو بات پر رکھ کر ریلیکس ہو گئی۔ وہ دونوں شاپنگ میں مصروف تھے جب روح کا دھیان سامنے پار ایک چھوٹے سے بچے پر گیا جو شاید اپنی ماں کے ساتھ آیا تھا اور یہاں پر آگے پیچھے کھیل رہا تھا۔ شاید اس کی ماں شاپنگ میں مصروف تھی اور وہ بہت کیوٹ سا تھا، کبھی ادھر تو کبھی ادھر کھیلتا اور پھر شونو کو بھی اشارہ کرتا۔ شاید اسے شونو پسند آ گیا تھا، لیکن فی الحال شونو کو کسی بھی طرف جانے کی اجازت ہرگز نہیں تھی، اور نہ ہی شونو جلدی کسی کے ساتھ گھلتا ملتا تھا۔ روح کو وہ بچہ بہت پیارا لگ رہا تھا، اس کی عمر تقریباً 3.5 سال تو ہوگی۔ اس نے یارم کا دھیان بھی اس طرف دلوایا۔ وہ پیارا سا بچہ پسند تو یارم کو بھی بہت آیا تھا، لیکن وہ کافی شرارتی لگ رہا تھا۔ وہاں سبھی لوگوں سے اس کی شرارتیں جاری تھیں، جبکہ اس کی ماں ہر تھوڑی دیر میں اسے کہیں نہ کہیں سے ڈھونڈ کر واپس اپنے پاس لے کر آتی۔ شاید اسے اس مال میں آنے کی عادت تھی، اس لیے وہ یہاں کی ہر جگہ کو اچھے طریقے سے جانتا تھا۔ ان لوگوں کی شاپنگ کمپلیٹ ہوئی تو وہ واپسی کی راہ لینے لگی، لیکن تبھی اوپر والی منزل سے آوازیں آنے لگیں۔ وہ چھوٹا سا بچہ مارکیٹ کے دیوار سے لٹکا بس گرنے ہی والا تھا۔ روح کی بے اختیار چیخ نکل گئی، یارم اس بچے کو دیکھیں، وہ گر جائے گا۔ سب لوگ چلا رہے تھے، مارکیٹ کی وہ جگہ بالکل سنسان تھی، اس طرف کوئی بھی نہیں تھا۔ شاید وہ بچہ اپنی شرارتوں میں وہاں پہنچ گیا تھا اور اب سب کو اپنی طرف متوجہ کر چکا تھا۔ اس وقت وہ چیخ رہا تھا اور رو رہا تھا، وہ خود اپنی مدد نہیں کر پا رہا تھا، جبکہ اس کی ماں نیچے سے مسلسل بس اتنا ہی کہہ رہی تھی کہ ہاتھ مت چھوڑنا، میں آ رہی ہوں۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہاں پر پہنچتی، بچے کا ہاتھ چھوٹ کر نیچے لگے لوہے کے پائپ پر آ گیا۔ یہ جگہ دیوار سے بہت زیادہ دور تھی، آسانی سے شاید ہی کوئی وہاں پہنچ پاتا، اور نیچے کا فاصلہ حد سے زیادہ تھا۔ وہی اوپری منزل پر پاس کھڑا درک اسے بس دیکھے جا رہا تھا، بالکل بچانے کی کوشش نہیں کر رہا تھا۔ وہ یہ لمحہ تھا جب روح نے پہلی بار کسی سے بے انتہا نفرت کی تھی۔ کوئی اتنا بے حس بے درد کیسے ہو سکتا تھا؟ کیا اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ وہ بچہ مر جائے گا؟ اس کے بالکل قریب کھڑا اس کی مدد کرنے کی بالکل کوشش نہیں کر رہا تھا۔
لوگ چلا رہے تھے، اس کی ماں پاگلوں کی طرح روتے ہوئے اسے بچانے کے لیے مدد مانگ رہی تھی۔ روح نے اپنے قریب ہی یارم کو ڈھونڈنا چاہا، لیکن وہ وہاں اسے کہیں نظر نہیں آیا، اور پھر اس نے ایک بار پھر سے دھیان اس بچے کی طرف دیا تو اسے یارم وہی اوپری منزل پر اس بچے کو بچاتا ہوا نظر آیا۔ یارم کے ساتھ 2-3 اور لوگ بھی تھے جو اس بچے کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے۔ یارم اس دیوار سے کود کر آگے پائپ کی طرف آیا اور اس بچے کو پکڑ کر اوپر کی جانب کھینچ لیا۔ خود وہ دوبارہ گرتے گرتے بچا۔ خود وہ 2 بار گرتے گرتے بچا۔ سب نے سکون کا سانس لیا، جبکہ بچے کی ماں رو رو کر یارم کا شکر ادا کر رہی تھی۔ یارم بے بس ہاں میں سر ہلاتے ہوئے اپنے قدم روح کی جانب بڑھا دیا۔ جب پیچھے سے آئی ایک آواز پر یارم نے مڑ کر دیکھا۔ بن گئے ہیرو، ثابت کر دیا کہ تمہارا دل بہت بڑا ہے، لیکن تمہیں ملا کیا؟ کچھ بھی نہیں۔ لیکن اگر تم تھوڑا سا لیٹ ہو جاتے تو اس مارکیٹ کی تھوڑی بہت پبلسٹی ہو جاتی۔ میڈیا والے پہنچنے ہی والے تھے، لیکن تمہیں بہت جلدی تھی نا اس کو بچانے کی۔ مارکیٹ کے مالک کا تھوڑا بھلا ہی کروا دیتے۔ مالک اکیلے نہیں کھاتا، تمہیں بھی کچھ نہ کچھ ضرور دیتا۔ اتنا گرا پڑا نہیں ہوں میں شخص کے پاس بیٹھا رہوں گا، اور اگر میں اسے نہیں بچاتا تو وہ بچہ نیچے گر جاتا۔ یارم اسے کہتا ہوا پھر آگے بڑھا۔ مرتا نہیں، بس زیادہ سے زیادہ تھوڑی بہت چوٹ آ جاتی۔ تمہیں ہیرو بننے کی ضرورت ہرگز نہیں تھی۔ وہ خاصا برا منائے ہوئے بولا۔ اسے یارم کی یہ حرکت پسند نہیں آئی تھی، لیکن نہ جانے اس کی باتیں سن کر روح کو اتنا غصہ کیوں آنے لگا۔ آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ یہاں موجود ہر شخص آپ کے جیسا ہے؟ آپ کے جیسا بے درد بے حس احساس نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں آپ کے اندر۔ وہ عورت کب سے چلائے جا رہی تھی، اگر آپ اس کے بچے کو بچا لیتے تو اتنی بری کنڈیشن میں جاتا ہی نہیں۔ آپ کو احساس ہے کہ وہ بچہ کتنا ڈرا ہوا ہے؟ دیکھیں اسے، کتنا سہما ہوا ہے وہ۔ اس ڈر سے نکالتے ہوئے اسے سالوں لگ جائیں گے، لیکن آپ کو تو شاید صرف پیسہ ہی نظر آتا ہے۔ اور وہ اس کی ساری باتیں سن کر اسے احساس دلاتے ہوئے بولی، بالکل زندہ اور صحیح سلامت ہے بچہ، کچھ نہیں ہوا اسے، اور اس کا احساس مجھے نہیں اس کی ماں کو ہونا چاہیے، جسے شاپنگ کرتے ہوئے اپنے ہی بچے کا ہوش ہی نہیں۔ لیکن تم اتنا اوور ریئیکٹ کیوں کر رہی ہو؟ تم تو ایسے تڑپ رہی ہو جیسے اس کا نہیں تمہارا بچہ لٹکا ہوا تھا، جسے میں نے بچایا نہیں اور گر کر مر چٹاک۔ اس کی بات ابھی ادھوری تھی کہ روح کا ہاتھ اٹھا اور اس شدت سے اس کے چہرے پر آ کر لگا کہ وہ بے ساختہ اسے دیکھ کر رہ گیا۔ زبان سنبھال کر مسٹر، خبردار جو بچے کے خلاف ایک لفظ بھی کہا۔ ہم اپنے بچے کی حفاظت خود کر سکتے ہیں، ہمیں کم از کم آپ جیسے بے حس بے دل انسان کی مدد کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جتنی مدد آپ ہماری کر چکے ہیں اتنا ہی شکریہ۔ اللہ کرے مجھے دوبارہ آپ کی شکل دیکھنا نصیب نہ ہو۔ وہ نہ تو اتنے بہادر تھی اور نہ ہی اتنی بے حس کہ کسی کو اس طرح سے تھپڑ مار کر باتیں سناتی۔ لیکن ریام اس کی زندگی میں کیا تھا وہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ اپنے بچے کے لیے ایسے الفاظ وہ تو کیا کوئی بھی ماں برداشت نہیں کر سکتی۔ کتنی دیر اسے گھورتا رہا اور اپنے گال پر ہاتھ رکھے اس تپش کو برداشت کرتا رہا، جبکہ اس کی بات پر یارم کو بھی اچھا خاصا غصہ آ گیا تھا۔ وہ روح کے اس قدم پر بالکل بھی حیران نہیں ہوا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ریام کے خلاف کوئی بات برداشت نہیں کر سکتی، اس کے بچے کے خلاف اس کا باپ کوئی بات نہیں کر سکتا، وہ تو پھر کوئی تھا۔ اتنے بڑے الفاظ مت بولو مسز روح یارم کاظمی، زندگی میں کب کیا ہو جائے کسی کو پتہ نہیں چلتا۔ یہ دنیا بہت بری ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ایک دن تم میرے پاس آؤ، ہو سکتا ہے ایک دن ایسا آئے کہ تم مجھ سے مدد مانگنے کے لیے بے بس ہو جاؤ، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس دن میں تم سے تھپڑ کا انصاف مانگوں۔ اپنی غلط فہمی کو دور کر لو مسٹر یارم۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھے اسے پیچھے دھکیلتے ہوئے بولا، روح کے لیے بھی یارم زندہ ہے، اور یارم کے ہوتے ہوئے روح کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور آئندہ ایک ماں کے سامنے اس کے بچے کے لیے ایسے الفاظ مت کہنا، ورنہ یہ تو روح تھی جس نے ایک تھپڑ مار کے چھوڑ دیا۔ ایسی باتوں پر مائیں نسلیں اکھاڑ کے رکھ دیتی ہیں۔ تم شاید عورت کو سمجھ نہیں سکتے ہو، لیکن ایک ماں کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ میری خواہش ہے کہ آگے زندگی میں تمہیں کبھی نہ دیکھوں۔ میں تمہارا شکر گزار ہوں، تم نے میری روح کی جان بچائی ہے۔ یہ احسان بھی تمہیں سری لنکا کی جیل سے نکال کے میں نے چکا دیا ہے۔ اب نہ تو کوئی احسان ہے اور نہ ہی تمہاری شکل دوبارہ دیکھنے کا خواہش مند ہوں۔ دوبارہ ہمارے راستے میں مت آنا، کیونکہ ہم خون سے جڑے رشتوں سے زیادہ احساس سے جڑے رشتوں کو نبھاتے ہیں۔ ایسے خون کے رشتوں کا کیا کرنا جن میں احساس نام کی کوئی چیز نہ ہو۔ جہاں احساس ہو وہاں خون کے رشتوں کی ضرورت نہیں پڑتی، اور ہمارے پاس احساس کے رشتے ہیں، خون کے رشتوں کی ضرورت نہیں ہے ہمیں۔ میں اور میری بیوی کبھی بھی تمہیں دوبارہ نہیں دیکھنا چاہتے۔ چلے جاؤ اپنا بے حس اور مردہ دل لے کر ہماری زندگی سے۔ یارم کا انداز اتنا بے درد تھا کہ نہ جانے کتنی دیر درک اسے زخمی نگاہوں سے دیکھتا رہا۔ ایک دن آئے گا یارم کاظمی، خون کے رشتوں کی بھیک مانگنے آؤ گے میرے در پر، تب تمہیں کچھ نصیب نہیں ہوگا۔
وہ اتنی کم آواز میں بولا کہ روح اس کی بات کو سن نہیں پائی تھی۔ گیٹ آؤٹ، یارم چبا چبا کر بولا۔ اس نے ایک نظر روح کو دیکھا اور پھر شونو کو۔ جا رہا ہوں دوست، اگر نصیب میں ہوا تو تم سے دوبارہ ملاقات ضرور کروں گا، لیکن جو ذمہ داری میں نے تمہیں دی ہے اسے ضرور نبھانا۔ یاد رکھنا تم نے مجھ سے وعدہ کیا ہے۔ وہ شونو کو دیکھتے ہوئے اس انداز میں بولا جیسے وہ کوئی کتے سے نہیں بلکہ اپنے دوست سے بات کر رہا ہو، اور پھر وہ چلا گیا۔ شونو دور تک اسے دیکھتا رہا۔ اس نے اسے گھسیٹنے کی کوشش کی تو وہ چلنے کو تیار ہی نہیں تھا۔ جب تک درک اس کی نگاہوں سے اوجھل نہ ہو گیا تب تک اس نے وہاں سے اپنا قدم آگے نہیں ہٹایا تھا۔ نہ جانے کیا تھا اس شخص میں کہ شونو اس کا اس قدر دیوانہ تھا، اور شونو سے اس طرح سے کیسے بات کر رہا تھا۔ کون سی ذمہ داری دی تھی اس نے شونو کو، اور کون سا وعدہ کیا تھا؟ شونو نے اس کے ساتھ روح کو بالکل سمجھ نہیں پایا تھا۔ اس بات کو ایک ہفتہ گزر چکا تھا۔ مشارف کی سالگرہ بہت دھوم دھام سے کی گئی تھی، لیکن پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا شونو کو۔ وہ نہ تو ٹھیک سے کھانا کھا رہا تھا اور نہ ہی اس کی کھیل کود پہلے جیسی تھی۔ وہ ایک ہی جگہ اداس بیٹھا رہتا، یا پھر سارا سارا دن رویام کے قریب بیٹھا رہتا۔ روح سے تو وہ بالکل دور دور رہتا تھا، وہ بالکل اس کے قریب نہ آتا۔ جب بھی اس کے پاس آتی اس کے بال سہلاتی، وہ کسی روٹھے ہوئے دوست اور اس کی طرح اٹھ کر باہر چلا جاتا۔ روح کو یہ سب چیزیں بہت عجیب لگ رہی تھی، وہ بہت پریشان تھی شونو کو لے کر۔ جب ایک دن معصومہ اور اس کا ماحول چینج کرنے اسے اپنے فلیٹ میں لے کر گئی، واپس آئی تو شونو بالکل نارمل تھا، جیسے وہ پہلے ہوا کرتا تھا۔ وہ پہلے سے زیادہ روح کے قریب ہو چکا تھا، وہ پہلے سے زیادہ اس کا خیال رکھتا تھا۔ لیکن اس دن کے بعد وہ شخص انہیں کہیں نظر نہ آیا، اور نہ ہی روح اس کے بارے میں سوچنا چاہتی تھی، اور نہ ہی اسے دوبارہ کبھی دیکھنا چاہتی تھی۔ پھر وہ اپنی زندگی میں مصروف ہو چکی تھی، کبھی یارم تو کبھی رویام۔ اسے اور کسی چیز کا ہوش ہی نہیں تھا، اس کی زندگی بہت مصروف ہو چکی تھی، اور بے حد حسین بھی۔ یارم اس کو شہزادے کی طرح رکھتا تھا، اور وہ خود ایک شہزادے کی ماں تھی۔ بے حد پیارا تھا ڈمپل والا شہزادہ، جس سے اس کا ڈمپل والا شوہر بہت جلتا تھا، اور وہ اسے جلاتی تھی۔ ریام 2.5 مہینے کا ہو چکا تھا، اس کی شرارتیں بھی بڑھنے لگی تھی۔ اس کی سب سے فیوریٹ جگہ تھی روح کی گود، اور اگر کھڑی ہو کر اس کے کندھے پر لٹکنا اس کا فیوریٹ کام تھا، اور یارم کو اس کی یہی چیز پسند نہیں تھی۔ ہاں، لیکن روح کو تو اس کی کوئی بھی چیز ناپسند نہیں تھی، کہ اس کا ہر انداز ہی روح کی جان تھا۔ جب وہ یارم کے ساتھ پیار کرتا تھا تب بالکل اسے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا، لیکن جب وہ روح سے پیار کرتا تھا، اس کے ساتھ کھیلتا تھا، اس سے چپکتا تھا، اسے تنگ کرتا تھا، اب اسے یہ چپکو بالکل اچھا نہیں لگتا تھا۔ وہ روح کو پیار کرتے ہوئے وہ بار بار یارم کی جانب دیکھتا تھا۔ یارم کو یقین تھا کہ جان بوجھ کر اسے جلاتے ہوئے یہ کام کرتا ہے، لیکن روح کے لیے اس کا بچہ بہت معصوم تھا، نہ سمجھ تھا۔ لیکن یارم نے اسے سمجھانا بھی چاہا تھا کہ وہ اتنا بھی نہ سمجھ نہیں ہے جتنا تم سمجھتی ہو، لیکن اب تو روح کو ایک ڈائلاگ مل گیا تھا: آپ جلتے ہیں میرے بچے سے، اس لیے ایسی باتیں کرتے ہیں۔ اور اس کے بات پر حیران ہو کر اگر یارم پوچھ لیتا کہ وہ بھلا کس چیز سے جلے گا، تو روح کے پاس جواب تھا اس کا ڈمپل۔ آپ میرے بچے کے ڈمپل سے جلتے ہیں۔ یارم تو اس کی باتوں پر اشش کر اٹھتا، لیکن بعد میں جہاں اسے رویام اکیلے میں مل جاتا وہ اپنے خوب بدلے پورے کرتا تھا۔ جیسا کہ اس وقت یارم کمرے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا رویام پیٹ پر الٹا لیٹا ہوا سر اٹھائے شونو کو گھور رہا تھا، جبکہ شونو اس کے سامنے پتہ نہیں کون سے کرتب پیش کر رہا تھا۔ اس نے ایک نظر روح کی جانب دیکھا جو کچن میں بہت مصروف لگ رہی تھی، اور پھر اس نے شونو کو اشارہ کیا۔ اس کا اشارہ سمجھ کر شونو کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ یارم نے آہستہ سے دروازہ بند کیا اور اپنے قدم بیڈ کی جانب بڑھا دیے۔ میرا پیارا بچہ، بابا مرچو، میرے شہزادے۔ آہستہ آہستہ اس کی طرف قدم اٹھاتا ایک ہی ہاتھ سے تھام کر دبوچ چکا تھا۔ وہ معصوم سی جان پوری طرح اس کی ہی قید میں ہو کر رہ گئی، اور یارم اب بہت آرام سے اس کے گال پر اپنی داڑھی منہ چبوتے ہوئے خود اپنی جارحانہ محبت کا اظہار کر رہا تھا۔ یارم کا دل تو چاہتا تھا کہ اسے کھا ہی جائے، لیکن افسوس کہ وہ کوئی چاکلیٹ یا بریانی کی پلیٹ نہیں تھا۔ تو اس کی نیت اس پر خراب ہی لیکن یارم کی تو نیت ہی اس پر خراب رہتی۔ جب تک وہ اپنے اوپر ہونے والے ظلم کو سمجھ کر رونا شروع کرتا، یارم اپنا کام کر چکا ہوتا۔ جب تک رویام نے چیخنا چلانا شروع کیا، یارم راستہ صاف دیکھ کے کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ اس کے چلانے پر روح بھاگتے ہوئے کچن سے کمرے کی طرف آئی تھی، جہاں وہ بیڈ پر الٹا لیٹا روئے جا رہا تھا۔ روح فوراً اس کے پاس آئی اور اسے آہستہ سے اٹھا کر اپنی باہوں میں بھرے اپنے سینے سے لگایا۔ بس میرا بچہ، کیا ہو گیا؟ اتنا رونا کیوں آ رہا ہے میری جان؟ اور یہ چہرہ کیوں اتنا سرخ ہو گیا؟ وہ اس کے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے پریشانی سے بولی۔ یارم کے ساتھ شونو بھی کمرے میں داخل ہوا۔ کیا ہوا روح؟ کیوں رو رہا ہے میرا شہزادہ؟ یارم اس کے پیچھے پریشانی سے بولا۔ ارے یارم، اب آپ آ گئے، پتہ نہیں شاید اکیلے کمرے میں ڈر گیا ہے۔ شونو تو اس کے پاس ہی تھا، شاید شونو
सुसु करने बाहर क्या होगा, वो रोयाम को अपने सीने से लगाती शोनू को देखकर बोली। रोयाम आहिस्ता आहिस्ता रूह से यारम की खूब सारी शिकायत कर रहा था। यह अलग बात थी कि रूह अभी उसकी शिकायतों को समझ नहीं सकती थी, वरना यारम की शामत जरूर आती। जबकि यारम इस वक्त बिल्कुल मासूम बना उसके साथ बैठा परेशानी से रोयाम की पीठ सहला रहा था। कोई बात नहीं मेरा शहजादा, इसमें रोने वाली कौन सी बात है, वो बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में उसे बहला रहा था। यार मैं आपके लिए बिरयानी बना रही हूँ, दम देकर आई हूँ, बस चूल्हे से उतारना बाकी है। अब रोयाम को ये दूध पिला दीजिए। वो दूध की बोतल उसके हाथ में पकड़ाती वापस बाहर की तरफ जाने लगी, जबकि उसकी बात सुनकर यारम ने बेड की जानब देखा और फिर यारम के डिम्पल्स रोशन हुए थे। रूह बेचारी अपने मासूम बच्चे को शेर की कुछार में छोड़कर जा चुकी थी, लेकिन फिर इससे पंगा लेने से पहले उसे खाना पिलाना बेहतर समझा। अब उसका नन्हा सा दुश्मन से मुकाबला करने से पहले कुछ खा पी ले, यही बेहतर था। मेरा शहजादा दूध पिएगा, वो मुस्कुराता हुआ अब्बा की जानिब आया, जब शोनू अचानक रास्ते में आ गया। अभी 2 दिन पहले ही तो यारम ने उसके साथ इतना बड़ा जुल्म किया था, जिसमें शोनू ने भी उसका साथ दिया था, और इस बच्चे पर इस तरह का जुल्म मजीद होता नहीं देख सकता था। शोनू यार क्या हो गया है तुझे, तू बेकार में परेशान हो रहा है। मैं तो रोयाम से 2-4 बातें करने के बारे में सोच रहा हूँ। अरे यार वादा करता हूँ इसके साथ कुछ गड़बड़ नहीं होगी, बस बातें करूंगा और गाल को छूऊंगा भी नहीं। उसे समझाते हुए बोला। शोनू पर वो ज्यादा भरोसा नहीं कर सकता था। रूह का ये चमचा कब उसकी सारी बातें रूह के कान में डाल दे, उसे कुछ पता नहीं था, और ये तो रूह को अपनी बातें समझा भी सकता था। उसके बातों पर यकीन करके शोनू उसके करीब से हट गया और यारम बिना किसी शरारत के रोयाम के पास आ बैठा। मेरा शहजादा बेटा, नरमी से उसके गाल छूने लगा। बाबू सोनू ने भौंक कर उसे एहसास दिलाया कि वो भी यहीं है। अरे कुछ नहीं कर रहा मैं, अब क्या अपने बेटे को प्यार भी ना करूं। उसे घूरते हुए दूध की बोतल का ढक्कन उतार कर उसके मुंह में रख चुका था, जबकि जबकि नजरें बार बार कभी उसके गाल को तो कभी नन्हे नन्हे पाँव के ऊपर जा रही थी। रोयाम यार तू मुझे बहुत अच्छा लगता है, कसम से तुझे बहुत सारा प्यार करने को दिल करता है, लेकिन मेरा प्यार तेरी माँ नहीं सह सकती, तू कैसे सहेगा। और मेरी रूह के इतने पास मत जाया कर। वो क्या है ना, जब तू रूह के पास जाता है, इससे प्यार करता है, इससे प्यार लेता है, तो मुझे लगता है तू मेरे मुकाबले पर उतर आया है, और फिर तेरी सेहत देखकर तुझसे मुकाबला करने पर भी दिल घबराने लगता है। अब तू ही बता मैं क्या करूं, अपनी सेहत का थोड़ा ख्याल रखा कर। अब तू यारम का आदमी के मुकाबले पर उतरा है, तुझे हर वक्त तैयार रहना होगा मुकाबले के लिए। वो कहते हुए एक बार फिर से उसके गाल की तरफ झुकने लगा। बहू सोनू की आवाज एक बार फिर से उसका रास्ता रोक गई। हाँ पता है तू यही है इसका बॉडीगार्ड, बंदा अपने ही बच्चे को प्यार नहीं कर सकता। वो उसे घूरते हुए बोला, जबकि शायद उसे ये समझाना चाहता था कि उसे प्यार करने और जुल्म करने में फर्क होता है। जैसे जैसे रोयाम बड़ा हो रहा था, यारम का घर से निकलने का दिल भी नहीं करता था। हर वक्त उसके साथ शरारतें मस्तियां करते रहना उसे बहुत पसंद था। अब तो रूह ने भी उसे इस पर जुल्म करते हुए पकड़ लिया था, वो भी रंगे हाथ। अब भी उसे यारम के साथ अकेला बिल्कुल नहीं छोड़ती थी। अगर यारम को उसे प्यार करना था तो उसे सबके सामने ही करना होगा। ये रूह का फैसला था। अब उसे यारम पर बिल्कुल भरोसा नहीं था। वो उसके मासूम बच्चे को अपने प्यार का वो वो उसके मासूम बच्चे को अपने प्यार का वो जायका चिखा चुका था कि रूह को अपने बच्चे पर तरस आने लगा था। यारम अभी थोड़ी देर पहले ही वो ऑफिस से वापस आया था। इस वक्त वो नहा रहा था। रूह बेड पर उसे दूध पिलाते हुए उससे बातें करते उसका नन्हा सा चेहरा देख रही थी। वैसे यारम की भी कोई गलती नहीं थी, वो उसकी टमाटर जैसे गाल देखकर बेबस हो जाता था, और फिर अपने अंदाज में जब रोयाम को प्यार करता तो रोयाम बैठकर रोने लग जाता, जबकि रूह को तो बाद में अपने बेटे के गाल सहला सहला कर लाल से सफ़ेद करने पड़ते थे। और इस दौरान रोयाम यारम की वो शिकायतें लगाता, जैसे ना समझते हुए भी रूह से दिलासे देती कि अब बाबा रोयाम के साथ ऐसा नहीं करेंगे। वो नहाकर बाहर निकला। रूह ये देखो शर्ट का बटन टूटा हुआ है। शर्ट बेड पर फेंकते हुए वो उसे दिखा रहा था। यारम ये शर्ट तो मैं इस बार लाई थी, इसका बटन कैसे टूट गया। वो रोयाम को बेड पर रखते हुए उसकी शर्ट देखने लगी। ये तो परसों ही वो लेकर आई थी, ये तो यारम ने एक बार भी नहीं पहनी थी। अच्छा टूट गया तो टूट गया, इतने अच्छे से नहीं हो उन्होंने लगाए होंगे। चलो जल्दी से उसका बटन लगा दो। यारम लंबी बहस में पड़े बगैर शीशे के सामने खड़ा अपने बाल संवार रहा था। आप कोई और पहन लेना, मैं सुबह इसके सारे बटन पक्के कर दूंगी। रू ने शर्ट पता करके कहा। नहीं अभी करो,
ابھی مطلب ابھی کے ابھی مجھے یہی پہننی ہے، وہ ضد کرتے ہوئے بولا۔ اچھا بابا ٹھیک ہے، میں ابھی کر دیتی ہوں۔ روح اس کی بات مانتے ہوئے اس الماری کی جانب آئی، جب پیچھے سے اچانک ریام کی زوردار چیخ کے ساتھ رونے کی آواز سنائی دی۔ وہ یارم کے قبضے میں بری طرح سے مچل رہا تھا، جبکہ یارم اس کے گال پر اپنی داڑھی مونچھ سے اچھا خاصا ظلم کرتا اسے اپنے جارحانہ پیار کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ روح بھاگتی ہوئی بیڈ پر آئی، لیکن اس سے پہلے کہ یارم وہاں سے اٹھ کر باہر کی جانب بھاگ چکا تھا۔ یا اللہ یارم، آپ کب سدھریں گے؟ ہائے میرا معصوم بچہ! روح فوراً اسے اپنے سینے سے لگاتی اس کی شکایت سننے لگی، جبکہ اب مزے سے جبکہ اب اسے مزہ آ رہا تھا۔ میرے معصوم بچے، مجھے معاف کر دینا، داڑھی مونچھ کے بغیر میں تیری ماں کو اچھا نہیں لگتا۔ داڑھی مونچھ کے ساتھ تجھے نہیں، اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ تجھے ساری زندگی اپنے باپ کا پیار یوں ہی سہنا ہوگا۔ وہ اونچی آواز میں روح کو سناتے ہوئے بول رہا تھا۔ اب آپ ہاتھ لگا کر دکھائیں میرے بچے کو، پھر دیکھنا میں کیا حال کرتی ہوں۔ روح اسے اپنے ساتھ لگائے بہلا رہی تھی، جبکہ یارم کی باتیں اسے مزید تپا رہی تھی۔ بیٹا پلیز دودھ پی لو، میں وعدہ کرتی ہوں اب سے بابا آپ کے پاس بھی نہیں آئیں گے، اور نہ ہی ان کا جارحانہ پیار سہنا پڑے گا میرے بچے کو۔ یا اللہ، ذرا رحم نہیں آتا اس شخص کو میرے معصوم بچے پر؟ ہر کسی کو اپنی طرح اسٹون مین بنا سمجھا ہوا ہے۔ کیا حالت کر دی میرے معصوم شہزادے کی! وہ اس کے گال سہلاتے ہوئے اسے سمجھا رہی تھی، جو اب تک سوں سوں کر رہا تھا۔ روح کو اس کی حالت پر بہت ترس آ رہا تھا، لیکن وہ اپنے معصوم سے بچے کو اپنے ظالم اور جابر شوہر سے بچا نہیں سکتی تھی۔ ریام ذرا سا بہتر ہوا تو وہ اسے بیڈ پر رکھتی فریش ہونے چلی گئی۔ یارم نے کمرے میں قدم رکھا تو ریام کو بیڈ پر اکیلے کھیلتا ہوا پایا۔ اس کی آنکھیں ایک بار پھر سے روشن دیے کی طرح چمک اٹھی تھی۔ لپک کر اس کے قریب بیڈ پر آیا۔ ریام کی کشش تھی جو اسے اپنی طرف کھینچتی تھی۔ اسے دیکھ کر یارم خود پر صبر ہی نہیں کر پاتا تھا، اس سے پہلے کہ وہ پھر سے جھک کر اس پر کسی قسم کا کوئی تشدد کرتا۔ اس کے سرخال دیکھ کر اس پر تب آ گیا۔ میرا بچہ! یہ کس نے کیا میرے بچے کے ساتھ؟ ایسے کون پیار کرتا ہے؟ بابا کو بالکل پیار کرنا نہیں آتا، لیکن کوئی بات نہیں، بابا آہستہ آہستہ پیار کرنا سیکھ جائیں گے، یا پھر میرے شہزادے کو اپنے بابا کا پیار سہنے کی عادت پڑ جائے گی۔ یارم بے حد نرمی سے اس کا گال چوم کر پیچھے ہٹا۔ یارم نہ کریں پلیز، وہ اتنی مشکل سے چپ ہوا ہے۔ آپ کا بس چلے تو اسے کھا ہی جائیں، بلکہ آج تو آپ نے کوئی کسر بھی نہیں چھوڑی۔ روح یارم کو منع کرتی تقریباً بھاگتی ہوئی بیڈ پر آئی تھی۔ دیکھو بیگم، ایک بات کان کھول کر سن لو، یہ میرا بھی بچہ ہے، اور اسے میں بھی پیار کرنے کا پورا حق رکھتا ہوں۔ اب مجھے نہیں آتا تمہارے جیسا پیار، تو میں کیا کروں؟ میرے پیار کرنے کا ایک الگ طریقہ ہے، ایک الگ انداز ہے، جب بھی ریام کو سمجھ نہیں آتا، اسی لیے وہ رونے لگتا ہے۔ تمہیں مجھے موقع دینا چاہیے اور ریام کو وقت دینا چاہیے، تاکہ اسے سمجھ میں آئے کہ یہ اس کے باپ کے پیار کرنے کا طریقہ ہے۔ یارم سخت لہجے میں اسے سمجھا رہا تھا، جبکہ نظروں سے شرارت صاف جھلک رہی تھی۔ آپ کے پیار کرنے کا طریقہ اتنا جارحانہ ہے کہ میرا بچہ برداشت نہیں کر سکتا۔ ہاں بالکل، اسے اپنی طرح نازک بنا دو۔ آج آج اسے کپڑے بھی لڑکیوں کے پہنا دیے۔ یہ لڑکا ہے روح، کم از کم اس کے کپڑے تو بلو کلر کے ہونے چاہیے۔ حد ہے یارم، کسی چیز کی حد ہوتی ہے۔ آپ کو دو ہی کلر زندگی میں پسند ہے، ایک نیلا اور دوسرا سرخ۔ سرخ مجھے پہنا پہنا کر سرخ کر دیا ہے، اور اب نیلا اسے پہنا پہنا کر نیلا کر دیں گے۔ روح اس کی بات سن کر جلدی سے بولی تھی۔ یارم نے تو اس پر اچھی خاصی پابندی لگائی ہوئی تھی، وہ زیادہ تر ریڈ کلر کے کپڑے پہنتی تھی، کیونکہ یارم اس کے لیے اپنے پسند کے کپڑے لاتا تھا، اور تقریباً سارے ہی ریڈ کلر کے ہوتے، لیکن ریام کے معاملے میں وہ بالکل کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے لیے وہ ہر رنگ کی چیزیں لاتی، کھلونے، کپڑے، یہاں تک کہ اس کے دودھ کی بوتل بھی ہر کلر میں تھی۔ ریام پر یارم کی کم ہی چلتی تھی، اور یارم کو اس بات پر زیادہ اعتراض بھی نہیں تھا۔ ریام کو رنگوں کو جینے کی پوری آزادی تھی، لیکن روح اسے سرخ میں ہی اچھی لگتی تھی۔ ایک تو سرخ کلر اس کی نظروں کی ٹھنڈک تھا، اور دوسرا روح پر یہ کھلتا بھی بہت زیادہ تھا۔ اچھا ٹھیک ہے بابا، جو مرضی پہناؤ، میں کہاں روک رہا ہوں؟ یارم فوراً مان گیا۔ ہاں تو میں کون سا آپ کی بات مانوں گی؟ روح بھی اس کے پاس بیٹھتے ہوئے نخرے دکھاتی بولی۔ ریام میری جان، دودھ پی لو نا بیٹا۔ یارم میں کب سے اسے دودھ پلانے کی کوشش کر رہی ہوں، لیکن پہلے کتنی ہی دیر روتا رہا، اور اب یہ دودھ نہیں پی رہا، اس نے پریشانی سے کہا۔ تو یارم جو آرام سے بیڈ پر لیٹا تھا اٹھ کر بیٹھ گیا، اور روح کی گود سے ریام کو لے کر اپنی گود میں رکھا۔ وہ اس لیے کیونکہ آج ریام نے اپنے بابا سے بات ہی نہیں کی۔ کیوں، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ یارم آپ اس کے ساتھ لاڈ بعد میں کر لیجیے گا، پہلے اسے دودھ پلائیں نا۔ اسے دودھ پیے ہوئے 4 گھنٹے سے زیادہ وقت ہو چکا ہے، اب تو اسے بھوک لگی ہونی چاہیے، بہت تنگ کرنے لگا ہے مجھے۔ روح منہ بنائے بولی، اور یارم ہاتھ میں سر ہلاتا اس کا ننھا سا چہرہ دیکھنے لگا، جس کا سارا دھیان اسی کی جانب تھا۔
शायद वो भी महसूस कर चुका था कि वो इस वक्त अपने दुश्मन की बाहों में है, इसीलिए उसका मुंह फिर से बन गया। वो रोने की मुकम्मल तैयारी कर चुका था। उसका नन्हा सा निचला होंठ ऊपर होंठ को छुपाकर बाहर आ चुका था। रोयाम के हाथ में अब तक रूह का दुपट्टा फंसा हुआ था। उसने बहुत जोर से उसके दुपट्टे को पकड़ा हुआ था। रूह दूध की बोतल यारम के हवाले कर चुकी थी, जबकि यारम अब मसरूफ हो चुका था। तुम्हारे साथ मसला क्या है लड़के? क्यों मेरी बीवी को इतना तंग करते हो? उसके पास आते ही तुम्हारे ड्रामे शुरू हो जाते हैं। मुझे मेरी बीवी के साथ चिपकने वाले लोग बिल्कुल पसंद नहीं हैं। आइंदा उसके पास आते ही तुमने यूं रोना शुरू किया ना, तो मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। तुम जानते नहीं हो, मुझे दुबई का डॉन हूँ मैं। लोग मुझे डेवल के नाम से जानते हैं। वो रोयाम पर झुका उसे अपनी पावर दिखाने की कोशिश कर रहा था। शायद वो इस वक्त ये भूल चुका था कि जिसे वो डरा रहा है कोई आम इंसान नहीं, बल्कि सैयद रोयाम काज़मी है। यारम के इस तरह से डराने पर वो खिलखिला कर हंसने लगा। उससे खिलखिलाहट पर उसने रूह को देखा था, जो खुद भी होंठों पर हाथ रख के हंसने लगी। कितनी बदइखलाक औलाद है। बाप बात कर रहा है और ये जनाब हंस रहे हैं। यारम चाहकर भी अपनी हंसी को छुपा ना पाया। उसे नरमी से प्यार करते हुए यारम ने दूध की बोतल उसके लबों से लगाई तो वो खामोशी से शरीफ बच्चे की तरह दूध पीने लगा। यारम, आप मेरे बच्चे को इस तरह से क्यों डांट रहे थे? इसे दूध पीते देखकर रूह को भी दुनिया जहाँ का कुछ होश आया। तो थोड़ी देर पहले यारम के डराने पर उसका ध्यान गया। मैंने कब डांटा रू? वो तो मैं से समझा रहा था कि तुम्हें तंग न किया करे और तुमसे ज़्यादा ना चिपका करे, क्योंकि इस काम के लिए इसका बाप है। रोयाम को गनुदगी में जाते देखकर यारम ने नरमी से उसे कॉट में लिटाया और जुमानी अंदाज में कहता उसके उसके पास आया। एक ही झटके में उसे खींचकर बेड पर गिराया। एहसास है मुझे, तुम्हारा सारा दिन उसके लिए भाग से थक जाती हो, रात को मैं थका देता हूँ। इसीलिए सोचा कि क्यों ना अपनी औलाद को थोड़ा सा सबक सिखाऊं, उसे बताऊं कि माँ को थोड़ा आराम भी करने देना चाहिए। आखिर औलाद के अंदर थोड़ा सा एहसास भी होना चाहिए। वो उसकी गर्दन पर लब रखता शरारती अंदाज में बोला, यही एहसास शोहर साहब के अंदर भी तो जाग सकता है। वो थोड़ा सा एहसास कर ले और रात को आराम करने दे। रूह ने सारी बात उस पर डालते हुए उसकी गर्दन में अपनी बाहें डाली। नहीं यार, तुम्हारा शोहर बहुत बेरहम, जालिम और सफाक इंसान है। वो तुम पर तो बिल्कुल तरस नहीं कर सकता, और इस मामले में तो बिल्कुल भी नहीं। जितना प्यार तुम सारा दिन रोयाम को देती हो, इतना प्यार तुम्हें सारी रात मुझे देना होगा। और अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो इस घर में जंग शुरू हो जाएगी, मेरी और तुम्हारे बेटे की। अगर तुम पर उसका हक है तो मेरा भी है, और मेरा हक ज़्यादा है, क्योंकि मैं तुम्हारी ज़िंदगी में पहले आया हूँ। बल्कि इसे तो लाया भी मैं हूँ। और तुम्हारे हक में बेहतर यही है कि तुम अपनी हर रात का हसीन वक्त मेरे नाम कर दो, सिर्फ मेरे नाम। तुम्हारा सारा दिन तुम्हारा बेटा और रात मेरी। मैं जैसे चाहूँ अपना प्यार वसूल करूँ। तुम्हें मुज़ाहमत या एतराज़ करने का कोई हक नहीं। तुम्हें बस मुझे महसूस करना है, अपनी आती जाती सांसों को मेरे नाम करना है। वो उसकी गर्दन को चूमते हुए उसकी थोड़ी पर अपने लब रख चुका था, और अब वह अपने अंदाज में इस तरह अपना प्यार, अपना हक जता रहा था, जबकि रूह बिना किसी मज़ाहमत के उसके गिर्द बाहों का हिसार खींचती उसके लबों का लम्स अपने लबों पर महसूस कर रही थी। रोयाम ख्वाब खरगोश के मज़े लूट रहा था, जबकि रूह पल पल यारम की बाहों में पिघलती अपना आप फूलों से भी ज़्यादा नाजुक महसूस कर रही थी। वो पल पल शुक्र अदा करती थी अपने रब का, जिसने उसे इतनी हसीन ज़िंदगी दी थी। उसका एक एक पल किसी हसीन ख्वाब जैसा था, जिस ख्वाब से वो कभी भी जागना नहीं चाहती थी। रोयाम 6 माह का हुआ तो रमज़ान शुरू हो गया। ये रमज़ान भी उनकी ज़िंदगी का बेहद अहम रमज़ान था, क्योंकि रोयाम की पहली ईद आ रही थी, जिसको वो दोनों ही यादगार बनाना चाहते थे। लेकिन यारम का काम भी बढ़ चुका था। जितनी हसीन उसकी दुनिया हो चुकी थी, शायद इतनी ही बदतरीन दूसरी दुनिया भी थी। आए दिन जवान लड़कियों के रेप, उनको गलत कामों पर लगाना, और फिर जवान लड़कों का नशे में धत होकर इन नशे को दुनिया में फैलाना, अपने ही वतन के साथ गद्दारी करना, अपने ही लोगों को धोखा देना, हर शख्स चेहरे रखता था। सारा दिन ऐसे ही लोगों के साथ गुजार के जब वो शाम अपने घर जाता तो उसे सुकून मिलता था। रूह के बगैर तो वो अपनी ज़िंदगी कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। लेकिन रोयाम ने इसकी ज़िंदगी में आकर उसकी ज़िंदगी को बेहद सुकून बख्शा था। रात को अपना सारा काम ख़त्म करके वो काफ़ी देर से घर वापस आया था। उसके बाद कमरे में आया तो रोयाम रूह के साथ बड़े मज़े से गहरी नींद सो रहा था। थोड़ी ही देर में सहरी का वक्त शुरू हो जाना था, इसीलिए सोने का मकसद ही ना था। वो खामोशी से उठकर स्टडी में आ गया, और अब तकरीबन पौने घंटे के बाद रूह को जगाने आया था। इन चंद सालों में उसकी ज़िंदगी कितनी हसीन हो गई थी। दिन रात गुनाहों की दुनिया में रहते हुए वो जब अपनी पुरसकून फैमिली को देखता था, उसे अपनी सारी थकावट ख़त्म होती महसूस होती।
रोयाम की नन्ही नन्ही शरारतों ने उनके घर को जन्नत बना दिया था। रोयाम के पास एक ही आदत से यारम चिढ़ता था, और वो ये थी कि वो अपने होते हुए रूह का ध्यान कभी यारम की तरफ न जाने देता। वो 6 माह का बच्चा ज़रूरत से ज़्यादा होशियार था। अब तो रूह भी कहने लगी थी, यारम आपके डिम्पल से ज़्यादा मेरे बेटे के डिम्पल्स हैं, ज़्यादा प्यारे मेरे बेटे के डिम्पल्स हैं। फिर क्या थी, जलन की इंतहा हो गई। यारम में जो एक क्वालिटी रूह को नज़र आती थी, वो भी अब उसके बेटे में थी। वो खामोशी से उसकी साइड आया और उसे जगाने लगा। रूह, सहरी का वक्त हो चुका है। उसने मोहब्बत से जगाया था, लेकिन रूह को जागने से पहले न जाने कैसे उसका बॉडी गार्ड जाग गया। यारम का हाथ अपनी माँ के कंधे पर देखते ही उसका अलार्म बजने लगा। रोयाम, यार मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, तेरी माँ के साथ सिर्फ सहरी के लिए जगा रहा हूँ इसे। गला फाड़ के रोता देखकर वो रूह से अलग हुआ। यार क्या हो गया है तुझे? सिर्फ तेरी माँ नहीं है, मेरी बीवी भी है। कसम से मेरी बात पर यकीन कर ले, यारम ने दुहाई देते हुए कहा, जबकि रोयाम गला फाड़े रोने में मसरूफ था। रोयाम को रोते हुए सुनकर रूह की आंख खुल चुकी थी। यारम, मेरा बेबी क्यों रो रहा है? वो रोयाम को अपने सीने से लगाए उसे चुप कराने की कोशिश करने लगी। मैंने कुछ नहीं किया रूह, तुम्हारा ये चौकीदार मुझे तुम्हारे करीब महसूस करते ही जाग गया और फिर रोने लगा। यारम ने फौरन अपनी सफाई पेश की। ये शायद दुनिया का वाहिद बच्चा था जो अपने माँ बाप को अपनी माँ के करीब नहीं आने देता था। ये शायद दुनिया का वाहिद बच्चा था जो अपने बाप को अपनी माँ के करीब नहीं आने देता था, और यारम का वाहिद दुश्मन जो उसे रूह से दूर रखता था, और जिसका यारम कुछ नहीं उखाड़ सकता था। वो खुद भी उससे बहुत मोहब्बत करता था। आपने ज़रूर डांटा होगा या घूर के देखा होगा उसे। आपको पता है ना, आपके इस तरह से देखने से वो रोता है। रूह इसे चुप कराते हुए बेड से उठी। यार मैंने कुछ नहीं किया, मैं सच कह रहा हूँ। ये अपने आप रोने लगा। अच्छा, तो अब आप ये कहना चाहते हैं मेरा बच्चा रोतू है, हर वक्त रोता है? रूह से घूरते हुए बोली। नहीं रूह, मेरा ये मतलब नहीं है, मैं बस यही कह रहा हूँ कि मैंने कुछ नहीं किया, ये खुद ही रो रहा है। हाँ बिल्कुल, आप तो कुछ करते ही नहीं हैं। जो कुछ कहता है मेरा मासूम बच्चा करता है। रूह, ये बाकी मासूम बच्चों की तरह मासूम नहीं है, ये बहुत तेज है। यारम ने अपनी सफाई पेश करनी चाहिए। वाह वाह, आपको मेरा 6 माह का मासूम सा बच्चा तेज लगता है, और खुद 35 साल के हो गए हैं, अपनी हरकतों पर कभी गौर नहीं किया आपने। खबरदार, जो आपने मेरे मासूम बच्चे को इन निगाहों से देखा। तो रूह ने उसकी आंखों की तरफ भी इशारा किया। कौन सी निगाहों से रूह? इन निगाहों से जिनसे आप मेरे मासूम बच्चे को देख रहे हैं। रोयाम डर जाता है। यारम, बेबी तुम्हारा बेटा डरता नहीं, तुम्हारा बेटा डराता है। यारम ने बेबसी से उसे समझाना चाहा, वो बिना किसी गलती के गुनाहगार ठहराया गया। यारम, मैं ऐसा लड़ नहीं सकती, वक्त कम है, मुझे तहरी बनानी है। वो फ्रेश होकर किचन की तरफ चल दी। वही मेज के साथ रखी छोटी कुर्सी पर रोयाम को बिठाया और खुद तहरी बनाने में मसरूफ हो गई। यारम भी फ्रेश होकर नीचे रोयाम के सामने वाली चेयर पर बैठा तो रोयाम घूरने लगा। बदले में यारम ने उसे घूर कर देखा तो उसे देखकर खिलखिलाकर मुस्कुरा रहा था। उसके गालों पर पड़ने वाले डिंपल देखकर यारम बेख्तियार मुस्कुराया। इस वक्त उसे अपने बच्चे पर टूट कर प्यार आ रहा था। अपने डिंपल्स की नुमाइश करता, नरमी से हंसता, वो उसे भी मासूम बच्चा लग रहा था। इस वक्त यारम भूल गया था कि थोड़ी देर पहले इस शैतान ने अपनी शैतानियत का मुजाहरा करते हुए उसे खूब डांट पिलाई पिलाई है। यारम गैर महसूस अंदाज में कुर्सी तोड़कर रोयाम के पास आया। उसके इस तरह से अपने करीब आने पर रोयाम उसे घूर कर देखने लगा। जब यारम ने उसका नन्हा सा चेहरा थाम कर अपनी जारहाना मोहब्बत का इजहार किया, और उसके बाद रोयाम का ऐसा बाजा बजा कि रूह बुखला कर उसकी तरफ आई और उसे उठाकर प्यार करने लगी। जबकि यारम मुस्कुराता हुआ किचन से बाहर निकला। थोड़ी देर पहले उसे पड़ने वाली डांट का बदला तो रोयाम को जराहाना प्यार करके वो वैसे भी ले ही चुका था। रूह बस उसकी पीठ को घूर कर रह गई। वो इस वक्त उससे बहस नहीं करना चाहती थी, क्योंकि सहरी ख़त्म होने में बहुत कम वक्त रह गया था। रोयाम को वो बहुत मुश्किल से उसे चुप कराने में कामयाब हुई। वो उसे दोबारा से कुर्सी पर बिठा कर एक बार फिर खाना बनाने लगी। वो चाय बनाने में मसरूफ़ हुई तो उसे पीछे से रोयाम की आवाज़ सुनाई दी। वो पहली बार बात करने की कोशिश कर रहा था, और वो तो खुशी से फूले ना समाई। अल्लाह, मेरा बच्चा पहली बार कुछ बोल रहा है। यारम, यारम जल्दी आएँ। तो रोयाम ने मुझे पुकारा। जल्दी आएँ? क्या हो गया है? वहाँ बाहर क्या कर रहे हैं? वो खुशी से इस कदर दीवानी हो रही थी कि उसे ये भी याद न रहा कि थोड़ी देर पहले यारम की हरकत ने उसे गुस्सा दिलाया था, और वो उससे नाराज़ भी हो रही थी। क्या हुआ है रूह, इतनी खुश क्यों हो रही हो? वो किचन में दाखिल हुआ तो उसे खुश होते देखकर वो पूछे बिना ना रह सका। यारम, रोयाम ने अभी मुझे पुकारा, अभी उसने मुझे बुलाया। यारम, मैं सच कह रही हूँ, वो इतनी खुश थी कि इंतहा ना थी। मैं जानता हूँ वो 6 माह का हो चुका है, अभी उसे बातें करनी शुरू करनी चाहिए। शहजादे, एक बार मेरे सामने भी अपनी माँ को पुकारो, पुकार
रोयाम उसके सामने बैठे हुए कहने लगा, लेकिन वो मुंह बनाकर हाथ टेबल पर रखते हुए मेज पर ही लेट गया और बकौल यारम अब वो निकम्मी औलाद का सबूत देते हुए थोड़ी ही देर में वो नींद में भी उतर चुका था। इतनी बदतमीज औलाद है रूह, मैं बोल रहा हूँ तुम्हें। वो उसे अपनी बाहों में उठाते हुए सीने से लगाकर बोला। इरादा उसे कमरे में छोड़कर आने का था, जबकि रूह उसकी शक्ल देखकर खिलखिला कर रही थी। वो मानती तो नहीं थी कि इतना छोटा सा बच्चा अपने बाप से दुश्मनी मोल ले सकता है, लेकिन अब उसे भी लगता था कि ये रोयाम यारम का दुश्मन बन गया है। वो यारम की मर्जी का कोई काम नहीं करता था। रूह और यारम इस वक्त अपने उसे सामने बिठाए उसे देख रहे थे। रोज़ा खोलने में अभी काफ़ी वक्त था। यारम रमज़ान में टाइम पर घर आने की कोशिश करता था और आज इत्तेफाक से वक्त पर आ भी गया था। रोयाम देख, अगर तूने बाबा नहीं बोला ना तो मैं तुझे खा जाऊंगा, वो मसनूई गुस्से से बोल रहा था और कब से उसकी मिन्नतें कर रहा था कि उसे एक बार बाबा कहकर बुलाए। इतने नखरे दिखाने की हिम्मत आज तक किसी में नहीं हुई थी। इतने नखरे दिखाने वाले की अक्कड़ यारम एक पल में खाक कर देता था, लेकिन आज सामने रोयाम था। लेकिन अब उसने वक्त से समझौता कर लिया था। उसके नसीब में ही निकम्मी औलाद है तो उसका क्या कसूर। यारम, ऐसे नहीं, बच्चों से प्यार से बुलवाया जाता है, इतने गुस्से से नहीं। और आपका रोज़ा है, आप इसे कैसे खाएंगे? वो इसे रोयाम पर गुस्सा करते देख बुरा मनाते हुए बोली। यारम ने घूर कर उसे देखा। वो उसे याद करवा रही थी कि उसका रोज़ा है, जैसे वो सचमुच में उसे खाने जा रहा हो। रोयाम बेटा बताओ, बाबा के सामने बोलो कि रोयाम कैसे बोलता है। रोयाम अभी बोलेगा मम्मा, मम्मा नहीं, पहले बाबा बोलेगा। शाबाश मेरा बच्चा, अभी बाबा बोलेगा। यारम का बाजू पकड़कर उसे पीछे करते हुए रोयाम के मजीद करीब खिसका। क्यों बाबा बोलेगा? पहले ये मामा बोलेगा, क्योंकि वो माँ से ज़्यादा प्यार करता है, फिर कुछ और। वो भी उसे पीछे धकेलती खुद रोयाम के करीब आई, जबकि रोयाम शायद इन दोनों को देखकर कुछ सोच रहा था, जैसे फैसला कर रहा हो कि पहले किसे खुश करे। शाबाश मेरी जान, अगर तूने बाबा बोला ना तो पक्का वादा, मैं नर्स के साथ तेरी सेटिंग करवा दूंगा। मुझे पता है तुझे बहुत पसंद करता है, लेकिन वो तुझे ज़्यादा भाव नहीं देती। लेकिन तेरा बाप है ना, तो फिक्र मत कर, तेरी बाप की खूबसूरती किस दिन काम आएगी। अब मैं अपने बच्चे के लिए इतना तो कर ही सकता हूँ। वो उसके दोनों गाल चूमते हुए प्यार से बोला। आजकल उसकी मोहब्बत की शिद्दत में कमी आई हुई थी, लेकिन अफ्तारी के बाद अगर वो उसके साथ लग जाता तो बचता भी नहीं था। चुप करें यारा, मेरे मासूम से बच्चे को किन चीज़ों में लगा रहे हैं? उसे किसी नर से में इंटरेस्टेड नहीं है, समझे आप? मेरा मासूम बच्चा, पता नहीं कैसे कैसे गंदे इल्ज़ाम लगा रहे हैं आप इस पर। देखिए, अभी मामा कहकर साबित कर देगा कि रोयाम आपसे ज़्यादा मुझसे प्यार करता है। रूह के लहजे में बहुत मान था और फिर रोयाम साहब बोलने के लिए तैयार हुए। एक लंबा सांस खींचकर उसने माँ बाप को देखा, जो बगौर उसे देख रहे थे। रोयाम खिलखिलाया तो वो दोनों बेख्तियार मुस्कुराए। सारा ध्यान उसी की जानिब था, जैसे वो कोई ऐलान करने वाला हो कि वो किससे मोहब्बत करता है। और फिर रोयाम ने इन दोनों की उम्मीदों पर पानी फेरते हुए कहा, बाऊ बाऊ। और इसकी ये बाऊ बाऊ सुनकर यारम और रूह दोनों का मुंह खुल गया। रूह अपने उदास सी एक नज़र यारम पर डाली। रूह ने उदास सी एक नज़र यारम पर डाली। अबे चुप कर कुत्ते कहीं के! रूह की उदासी देखकर यारम ने सख्ती से कहा। यार, आप मेरे बेटे को कुत्ता बुला रहे हैं? रूह तड़प उठी। हाँ, मगर गलत बुला रहा हूँ। जानता हूँ, कुत्ता तो बड़ा सा होता है, ये छोटा सा पपी है। यारम का गुस्सा कम नहीं हुआ था। रूह के इतने उदास होने पर उसे पहली बार रोयाम पर इतना ज़्यादा गुस्सा आया था। वो कैसे अपनी माँ बाप को छोड़कर कुत्ते की आवाज़ निकाल सकता है? उसे मामा या बाबा कहना चाहिए था। क्यों रिकॉर्ड कायम कर रहा है? तो इंसानों का बच्चा है। यारम, क्या हो गया है आपको? वो बच्चा है, सारा दिन तो शोनू के साथ रहता है, तो ऐसी आवाज़ निकालेगा ना। और इसको क्या पता है कि इसने हमें क्या कहकर बुलाना है, मामा या बाबा या कुछ और? हम सिखाएंगे तो पता चलेगा ना। यारम की डांटने पर वो उसे समझाते हुए बोली। लेकिन शहरी में तो तुम कह रही थी कि उसने तुम्हें पुकारा है। यारम उसे घूरते हुए बोला। ओहो, तो तब उसने मुझे मामा कहकर थोड़ी ना बुलाया था, उसने तो मुझे रूह कर कहकर बुलाया था। रूह ने रोयाम की सफाई में बोला। हद दर्जा बदतमीज औलाद है, इतना भी नहीं पता कि मामा को नाम से नहीं बुलाते। ओहो यारम, उसके सामने तो आप मुझे रूह कहकर बुलाते हैं, और बच्चा जो सीखेगा वही तो बोलेगा। उसके डांटने पर फिर से समझाते हुए बोली। तो अब ये सीखेगा कैसे? मतलब इतने बुरे दिन आ गए हैं कि मैं तुम्हें मामा कहकर बुलाऊंगा। वो उसे घूरते हुए बोला था, और रूह ने अपना हाथ अपने सर पर मारा, जो ज़रूरत से ज़्यादा सख्त लग गया। वो अपना माथा मसलते हुए यारम को देखने लगी, जो उसका हाथ हटाकर खुद उसके माथे पर मसाज करने लगा। क्यों तकलीफ दे रही हो खुद को? जानती नहीं है मुझे
وہ غصے سے گھورتے ہوئے بولا، یارم میرا مطلب تھا ہم اسے سکھائیں گے، وہ سیکھے گا نا۔ اب میں اس کو سمجھایا کروں گی کہ یہ مجھے ماما اور آپ کو بابا بلایا کرے، کیونکہ ابھی تو اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے ہمیں کیا کیا کہہ کر بلانا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اسے آہستہ آہستہ رشتوں کے بارے میں سمجھانا شروع کریں، روح نے سوچتے ہوئے کہا، اور نظر گھڑی کی طرف دوڑائی جہاں روزہ کھلنے میں صرف آدھا گھنٹہ باقی تھا۔ اوہو یارم، آپ نے مجھے یہاں باتوں میں لگا دی، مجھے ابھی پکوڑے بھی تلنے ہیں۔ وہ اٹھتے ہوئے بولی۔ یارم نے ایک نظر اسے دیکھ کر ہاں میں سر ہلایا تو اٹھ کر اندر چلی گئی۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔